नाजरीन, दमिश्क के एक रोमन बादशाह ने दो सहाबा कराम को तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की रेशमी कपड़ों पर बनी तस्वीर दिखाई। ये देखकर वो सहाबी बहुत हैरान हुए और जब उन सहाबा ने रोमन बादशाह से पूछा, आपके पास ये तस्वीर कहाँ से आई, तो उसने बताया कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की थी कि उनकी औलाद में से जो अंबिया है वो उन्हें देखना चाहते हैं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम पर ये सूरतें नाज़िल हुई जो आदम अलैहिस्सलाम की उस खजाने में महफूज थी जो सूरज गुरूब होने की जगह पर था, और वहां से ये तस्वीरें फिर ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम ने ले ली और फिर इन तस्वीरों को हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम को दे दिया गया, जहां से वो बिल आखिर दमिश्क के उस बादशाह के पास पहुंची। जब सहाबियों ने इस वाक़े की तफसील हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को दी थी तो वो भी रो पड़े थे और उन्होंने इस वाक़े की तायीद की थी। ये वाक़या अल-मुस्तदरक, अल-हाकिम और इमाम बहैकी की किताब दलाइल-उन-नबुव्वा में भी मौजूद है। नाज़रीन, इस्लाम के ज़हूर से पहले मुशरिकीन ने अल्लाह ताला के घर यानी खाना काबा को बुत परस्ती का गढ़ बना रखा था। बुतों के नाम का हज और तवाफ किया जाता था, उनको सजदे किए जाते और उन्हें खुदा के हाथ सफारशी तस्वुर किया जाता था। उन बुतों के लिए कुर्बानी और नजराने पेश किए जाते थे। खिलाने की चीज़ों, खेती और चौपाए की पैदावार का एक हिस्सा बुतों के लिए मखसूस कर दिया जाता था। नाजरीन, कुछ यूट्यूबर ने दुनिया में सबसे पहले बुत परस्ती को हजरत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने से जोड़ा है, जो कि गलत मालूमात है, जबकि हक़ाइक़ ये हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम वो पहले नबी हैं जो सबसे पहले इस दुनिया में तशरीफ़ लाए, और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह ताला ने उनके बेटे हज़रत शीस अलैहिस्सलाम को नबूवत अता फरमाई। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के दौर से ही शिर्क की इब्तिदा हो चुकी थी और उनके दौर में लोग अल्लाह ताला की वहदानियत को छोड़कर आग की पूजा करने लगे थे। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के बाद तीसरे नबी जो इस दुनिया में तशरीफ़ लाए वो हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम है। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के दौर से ही बुत परस्ती का बाकायदा आगाज हुआ और इस तरह शैतान को हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के ज़माने तक बुत परस्ती का आगाज करने के लिए इंतज़ार करना पड़ा। रिवायत में आता है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात के 500 साल बाद हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए, और बाज़ रिवायात के मुताबिक हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम हजरत आदम अलैहिस्सलाम की मौजूदगी में ही इस दुनिया में तशरीफ लाए। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के वो पहले नबी हैं जिन्होंने दुनिया को लिखने पढ़ने का दर्स दिया था, और आपको इसी वजह से इदरीस कहा जाता है। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम चूंकि नबी थे इसलिए उनकी औलाद भी औलिया और सुलहा में से। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम की औलाद तमाम वक्त अल्लाह ताला की इबादत में गुजारती और उनके साथ बैठने वाले लोग भी अल्लाह ताला का कुर्ब पाने लगे, और उस दौर के अंदर 5 ऐसे लोग थे जो अल्लाह ताला का खास कुर्ब रखते थे और लोगों के अंदर भी उनकी मकबूलियत बहुत ज़्यादा थी, और इसी वजह से लोग उनसे अकीदत और प्यार करते थे। रिवायत में आता है कि ये लोग अल्लाह ताला के औलिया कराम में से थे। उन्होंने अपने लिए मस्जिदें बना रखी थी जिनके अंदर वो लोगों को ज़िक्र व अज़कार सिखाते थे। लेकिन जब ये नेक लोग यके बाद दीगरे इस दुनिया से रुखसत होने लगे तो उनके पैरोकारों को बहुत अफसोस हुआ और वो गमज़दा रहने लगे। एक रोज़ जब उनके पैरोकार उनकी यादों में गमज़दा बैठे थे तो शैतान एक बुजुर्ग की शक्ल इख्तियार करके उनके पास आया और कहा, तुम्हारे दर्द की दवा मेरे पास मौजूद है। उनके इसरार करने पर उसने मशवरा दिया कि अपने 5 बुजुर्गों की तस्वीर बना लें और उनको अपनी इज्तिमा गाहों में रख दें। जब तुम इन तस्वीर को देखोगे तो तुम्हारे दिल का दर्द कम होगा। चुनांचे गमज़दा बैठे पैरोकार इब्लीस के झांसे में आ गए और उनकी तस्वीर बना ली। सुबह शाम उनकी ज़ियारत करते मगर उनकी इबादत नहीं करते थे। इस तरह और लोग भी उनकी ज़ियारत को आने लगे और ये सिलसिला चलता रहा। जब एक नस्ल ख़त्म हुई और दूसरी नस्ल वजूद में आई तो उसे मालूम न था कि ये तस्वीर दरअसल इंसानों ही की हैं। चुनांचे इब्लीस ने उनको पट्टी पढ़ाई कि ये तुम्हारे माबूद है, तुम इनसे अपनी ज़रूरियात की चीज़ें मांग सकते हो। वो लोग उन पर फूल और माले चढ़ाने लगे और जब वो तस्वीर पुरानी हो गई तो शैतान ही के मशवरे से उनकी शक्ल के बड़े बड़े बुत तराश कर लिए गए और इस तरह दुनिया में बुत परस्ती का आगाज़ हो गया। और सबसे पहले जिन लोगों के बुत बनाए गए वो अल्लाह ताला के नेक बंदे थे
چنانچہ حضرت ادریس علیہ السلام کی وفات کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو نبی بنا کر اس دنیا میں بھیجا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال تک لوگوں کو توحید کی دعوت دی، مگر اس طویل مدت کے بعد بھی لوگ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان نہ لائے اور اسی طرح اپنی بت پرستی پر قائم رہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس قوم پر اپنا دردناک عذاب نازل فرمایا اور ان تمام لوگوں کو طوفان نوح کے اندر غرق کر دیا۔ ناظرین، شہر مکہ جو شروع ہی سے توحید کا مرکز رہا ہے، اس میں بت پرستی کا آغاز کب اور کیسے شروع ہوا؟ مکہ میں بت پرستی کا آغاز بنو خزاع کے سردار عمر بن لہی نے کیا۔ عمر بن لہی خانہ کعبہ کا ایک بڑا اور اثر و رسوخ رکھنے والا سردار تھا۔ لوگ اس کی بہت مانتے تھے اور اس کی ایک خاصیت یہ بھی تھی کہ وہ حاجیوں کی بہت خدمت کرتا تھا، ان کو پانی پلاتا بلکہ شہد کا شربت بھی پلاتا۔ اس زمانے میں بھی حاجیوں کی خدمت کو ایک بہت بڑا ثواب سمجھا جاتا اور اعزاز کی بات سمجھی جاتی تھی۔ ایک دفعہ یہ شخص عمر بن لہی اپنی تجارت کے سلسلے میں ملک شام گیا تو وہاں سے اس نے بت پرستی ہوتی دیکھی۔ وہاں ایک قوم آباد تھی جس کا نام کتابوں میں امال کیا آیا ہے۔ اس قوم نے بھی اپنے قوم کے بزرگوں کے بت بنائے ہوئے تھے اور ان کا کہنا تھا کہ مانگتے تو ہم ایک خدا سے ہیں، لیکن کیونکہ خدا ہمیں نظر نہیں آتا تو ہمیں لگتا ہے کہ اس تک ہماری بات نہیں پہنچتی، اس لیے ہم نے یہ چھوٹے چھوٹے خدا بنا لیے ہیں۔ کوئی ہوا کا خدا ہے، کوئی پانی کا خدا ہے، تو کوئی رزق کا۔ ہم ان خداؤں سے بات کرتے ہیں اور یہ ہماری سفارش بڑے خدا سے کر دیتے ہیں، چونکہ یہ ہمارے سامنے موجود ہیں تو ہماری عبادت بھی اچھی ہو جاتی ہے۔ عمر بن لہی کو یہ بات بہت پسند آئی اور وہ وہاں سے ایک بت خرید لائے اور خانہ کعبہ میں آ کر رکھ دیا۔ اس بت کا نام حبل تھا۔ یہ وہ پہلا بت تھا جو خانہ کعبہ میں رکھا گیا۔ حبل انسان کی شکل میں تھا۔ اہل مکہ اس کو سب سے بڑا اور اہم بت سمجھتے تھے۔ حبل کا دایاں ہاتھ ٹوٹا ہوا تھا۔ قریش مکہ نے وہ ہاتھ سونے کا بنوا کر لگوا دیا۔ اس کے بعد وادی نخلا میں عزا نامی بت وجود میں آیا۔ اس کے بعد حجاز کے ہر خطے میں بت اور بت پرستی اور شرک نے قدم جما لیے۔ زمانہ جاہلیت میں صفا اور مروہ پر بھی 2 بت رکھے گئے تھے۔ صفا پر جو بت تھا اس کا نام اصحاف اور جو بت مروہ پر رکھا گیا تھا اس کا نام نائلہ تھا۔ ناظرین، اس کے بعد عمر بن لہی نے وہی بات کی جو قوم امالکیہ نے اپنے بتوں کے بارے میں کی تھی۔ پھر اس نے مکہ کے باقی قبیلوں کو بھی دعوت دی کہ وہ اپنے اپنے بت بنا کر خانہ کعبہ میں لا کر رکھ دیں، لیکن شرط یہ رکھی کہ وہ بت مکہ کی مقدس مٹی سے بنائے جائیں گے۔ اس طرح مکہ میں بت پرستی شروع ہوئی اور بعد میں جس قبیلے کا بت خانہ کعبہ کے اندر رکھا ہوتا تھا یہ اس کے لیے بڑے اعزاز کی بات ہوا کرتی تھی۔ عرب کے قبائل اپنی محبت اور دشمنی دونوں کے لیے مشہور ہیں، تو جس قبیلے کا مکہ والوں سے جھگڑا ہو جاتا تو اس قبیلے کا بت خانہ کعبہ سے نکال دیا جاتا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ عمر بن لہی کے تابع ایک جن تھا۔ اس نے عمر بن لہی کو جدہ میں مدفون قوم نوح کے بتوں کے بارے میں بتایا اور وہ ان بتوں کو نکال لایا۔ حج کے ایام میں انہیں مختلف قبائل کے حوالے کیا۔ یوں ہر قبیلے اور ہر گھر کا اپنا اپنا بت ہو گیا۔ مسجد حرام بیت اللہ کے گرد 360 بت رکھے گئے تھے۔ ان بتوں کو فتح مکہ کے موقع پر پاش پاش کر دیا گیا تھا۔ صحیح بخاری میں عبداللہ بن مسعود کا بیان ہے کہ فتح مکہ کے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کعبے کے بتوں پر ہاتھ میں پکڑی ہوئی چھڑی سے ضرب لگا رہے تھے اور اس آیت مبارکہ کی بلند آواز سے تلاوت کر رہے تھے، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے: اور اعلان کر دو کہ حق آ گیا اور باطل مٹ گیا، باطل تو مٹنے ہی والا ہے۔ اس طرح ہر ایک بت اوندے منہ گر جاتا۔ پھر اسی طرح بیت اللہ کو بتوں سے پاک کیا گیا اور ایک دفعہ پھر توحید اور دین اسلام کا بول بالا ہو گیا۔ ناظرین، شکر ہے کہ ہم توحید پرست ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہماری اکثریت نفس پسند ہے۔ ہم اپنی خواہشات کے غلام ہیں۔ خود کو جانیے اور اپنے نفس کو پہچانیے تاکہ حق واضح ہو سکے اور اس پہ عمل کرنا آسان۔ اس ویڈیو کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ امید کرتے ہیں کہ یہ ویڈیو آپ کے علم میں اضافے کا سبب بنی ہو۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو اسے لائک کریں اور شیئر بھی کر دیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔